बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस्लामिक वर्ल्ड से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। सबसे पहले बात करेंगे इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब के उस बयान के हवाले से जो उन्होंने पाकिस्तान की आवाम और हुकूमत के नाम जारी किया है। अपने पैगाम में इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने कहा कि अमेरिका और इसराइल की तरफ से ईरान की हुकूमत की तब्दीलियों की किसी कोशिश की हमायत न की जाए और उसके साथ साथ ईरान में होने वाली किसी भी रजीम चेंज को इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने नामुमकिन करार देते हुए कहा कि वो एक नज़रियाती हुकूमत है, वहाँ एक नज़रियाती जमात है, वहाँ कोई और कठपुतली हुकूमत बन ही नहीं सकती। हम पाकिस्तान के मुसलमान और पाकिस्तान की रियासत, मेरे ख्याल में किसी सूरत हमें ईरान की रजीम चेंज को सपोर्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसके बाद फिर ईरान की तबाही है। तो उसकी वजह यह है कि ईरान में इस वक्त जो मजहबी हुकूमत है वो वाकईतन वहां के रहने वाले लोगों की अक्सरियत की नुमाइंदा है, और इस जंग के बाद तो जो लोग उनके मुखालिफ थे वो भी इस वक्त गवर्नमेंट का साथ दे रहे हैं, क्योंकि जब मुल्क के ऊपर हमला होता है ना तो मुल्क के एसेट्स होते हैं ना। उस जमात को आप पाकिस्तान की मजहबी या सियासी जमात के ऊपर क्यास ना करें। उनकी पैनल में अपनी पूरी फौज है, पूरी की पूरी रियासत एक नजरियाती है। लिहाजा वहां पे ये जो आजकल उन्होंने वो शाह के बेटे को निकाल लिया और वो दोबारा से उसके भी बयानात आना शुरू हो गए, उसको ईरान में घुसने भी नहीं देना किसी ने। हुकूमत बनाना तो बड़ी दूर की बात है। नाजरीन, ईरान ने सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनेई की शहादत का इंतकाम लेते हुए अमरीकी अड्डों और इसराइली शहरों पर तबाहकुन हमले किए हैं। ईरान के इन मिसाइल हमलों को अमरीकी दिफाई निज़ाम पेट्रियाट और इसराइली दिफाई सिस्टम आयरन डोम रोकने में नाकाम रहे। ताज़ा तरीन वीडियो में अमरीकी अड्डों और इसराइली शहरों पर होने वाले ईरान के मिसाइल हमलों के बाद वहाँ मचने वाली तबाही को बखूबी देखा जा सकता है। ईरान ने नए हमले में बताया जा रहा है कि 100 से ज़ायद मिसाइल जो है उनका इस्तेमाल किया है। एक फुटेज मैं आपको ये स्क्रीन के ऊपर जो है मैं दिखाना चाहूंगा, और ये क्लस्टर म्यूनिशन वॉरहेड बैलिस्टिक मिसाइल है, जिसकी री एंट्री बेसिकली होती है। जो इजराइल की जानिब जब फेंके गए हैं तो ये आगे चल के जो है वो क्लस्टर बनते हैं, मतलब एक पूरा जो है वो झुंड बनता है मिसाइल्स का, और उसके बाद ये जाके जो है वो मुख्तलिफ टारगेट्स के ऊपर जो है वो गिरते हैं। सिर्फ इससे आपको अंदाजा हो सकता है कि मतलब किस हद तक ये खौफनाक मिसाइल्स हैं जो ईरान भी इस्तेमाल कर रहा है अपने दिफा के लिए। ये ईरानी जो मिसाइल्स हैं जो इजरायली शहर हिफा के ऊपर जो है वो गिरे हैं, ये उसकी फुटेज जो है वो भी एक और एंगल से जो है वो रिकॉर्ड की गई है। इससे आप देख सकते हैं कि किस तरह उस मिसाइल जो है वो हिफा के अंदर जो है वो एंटर होता है और उसके बाद जाके जो उसका निशाना है उसके ऊपर जाके गिरता है और वहाँ पे जो है धमाका होता है। ये बेसिकली इराक की जो है वो फुटेज है, लेकिन ये यहाँ पे बताया जाता है कि यूएस की, अमेरिका की ये फौजी बेस थी जिसे निशाना बनाया गया, और बहुत बड़ा धमाका जो है वो वहाँ पे ये नजर आ सकता है। आप दूर से जो है वो धुएं के बादल जो है वो देखे जा सकते हैं, और एक्सप्लोजन किस हद तक बड़ा था कि आसपास की इमारतें जो है वो भी लरज उठी। इसी से आप उस जो है वो आइडिया लगा सकते हैं उसकी शिद्दत कितनी दूर से रिकॉर्ड की गई है, और आग का ये गोला जो है वो किस हद तक बड़ा है। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ईरान ने जो है वो कितना बड़ा ये अटैक किया है। एक वीडियो है जिसमें एक पूरा बस अड्डा ऐसा लगता है खाक हो गया है। एक दूसरा वीडियो है जिसमें तेल अवीव के जो बेन गुरियन एयरपोर्ट है उस पर अटैक हुआ है और लोग जहाज के भीतर से भागते हुए दिखाई दिए हैं। इतनी जोर से भाग रहे हैं और इतना घबरा कर भाग रहे हैं कि कई लोग जमीन पर गिरे हुए भी दिखते हैं। उसके बाद वीडियोस आए हैं उन सेंटर्स के, बम शेल्टर जहां पर होता है जहां भाग के इजरायली छुपते हैं। नाजरीन, साहिल अदीम साहब ने ईरान पर हमले और आयतुल्लाह खामनेई की शहादत के बाद आलम इस्लाम की खामोशी और शिया सुन्नी बहस पर शदीद तनकीद की है और उन लोगों को अरब पिट्ठू करार दिया है जो ईरान की तरफ से अरब ममालिक में मौजूद अमरीकी अड्डों को निशाना बनाने पे तनकीद कर रहे हैं। शिया सुन्नी बातें हो रही हैं, बात नहीं करने वाले, और अरब के जो पिट्ठू हैं यहाँ पे जो बैठे हैं पेरोल पे, जो सऊदी अरब से पैसे लेके यहाँ पे आलिम बनते हैं यहाँ पे दुनिया में। आप बताएं मेन स्ट्रीम के ऊपर कौन इस वक्त ये कह रहा है कि इस्लाम की रिक्वायरमेंट्स ये थी? भाई मैं आपको अभी बताऊंगा जियोपॉलिटिकल लैंडस्केप क्या है, मैं आपको बताता हूँ अभी, आपके समझ नहीं, मैं खाली आपके जज्बाती और इस्लाम के वो सेंटिमेंट को उजागर करने आया हूँ। टैक्टिकल अप्रोच इस्लाम ने पहले से बताई हुई ऐसे मौके पे क्या करनी है, बिकॉज ये झंडे इकट्ठे हो गए हैं। ईरान हैज एक्सपोज्ड एवरीथिंग। MRI डायग्राम बनाई है ईरान ने कि टर्की असल में क्या है, यूएई असल में क्या है। 3 साल से इसराइल का झंडा लहरा रहा है यूएई में, किसी को कोई मसला नहीं था। अब पता चला कि क्या होता है, कि क्यों कहाँ से इंटेलिजेंस जाती है, कहाँ से एक्सेस जाते हैं। पहले दिन से रो रहे हैं, जब से कल से रो रहे मुसलमान उलमा कि मुसलमानों के मुल्कों में क्यों ईरान हमले कर रहा है। सोचने जरा, ये इनका ये गो टू स्टेटमेंट इनकी है। तो क्या ये सही नहीं है? आपको पता है जब गन टेस्टिंग करनी होती है तो आप क्या करते हैं? हम लड़के जब गन शूटिंग रेंज में जाते हैं तो क्या करते हैं? सबसे पहले गन की कैसे चेक की जाती है, कौन सी गन कितनी ताकतवर है? रेंज से जी, ये उसने अपनी रेंज बताई है कि कौन कौन सी बेस मेरे मिसाइलों की रेंज में, इधर ना झाड़ ले आना अपने अरबों डॉलर की। दैट्स ऑल ही इज डूइंग। हम सिर्फ रेंज टेस्टिंग करते होते हैं। उसने अभी तो रेंज टेस्ट करके बताया कि किधर बैठे हो, अटलांटिक से उड़ा बेटा, लोकल नहीं उड़ा सकता तू। ये सारे जो तेरे छोटे टट्टू बैठे हुए ना, जो तेरे गुलाम मुसलमानों की शक्ल में, इधर सब के सब मेरी रेंज में है।
ناظرین، علامہ ہشام لئی ظہیر صاحب نے امریکہ اور اسرائیل کے ایران پر ہونے والے حملے کی مذمت بھی کی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایران کی طرف سے عرب ممالک میں موجود امریکی اڈوں پر ہونے والے حملوں کی مذمت کرتے ہوئے اس کی وضاحت بھی کی ہے کہ ایران نے کہا تھا کہ وہ اسرائیل پہ حملہ کرے گا، لیکن جب اسرائیل اور امریکہ نے اس پہ حملہ کیا تو جواب میں ایران نے اپنے ہی عرب مسلمان ممالک پہ حملے شروع کر دی۔ اسرائیل نے اور امریکہ نے مشترکہ طور کے اوپر ایران پہ ایک حملہ کیا جو پوری مسلمان امت کو جھنجھوڑنے کے لیے کافی تھا، اور ایران کے لیے یہ حالات نہایت سازگار تھے پوری مسلمان امت کے حوالے سے کہ وہ صہیونی قوتیں جو ایک عرصہ دراز سے غزہ کے اندر مسلمان بچوں کو قتل کر رہی ہیں، مسلمان بچوں کے خون کی ہولی کھیل رہی ہیں، ان کی طرف سے کسی اسلامی ملک کے اوپر حملہ لامحالہ طور کے اوپر اس بات کے اوپر آمادہ کرنے والا تھا کہ پوری امت ایران کے ساتھ کھڑی ہو جائے۔ اور حقیقت بات یہ ہے ابھی بھی اسرائیل کا اور امریکہ کا جو بھی حملہ ایران کے اوپر ہوا ہے ہم اس کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور یہ رد عمل ایران کو پوری دنیا کے مسلم ممالک کو اپنے ساتھ ملا کر دینا چاہیے تھا، لیکن یہ عجیب مسئلہ ہے، ہمیشہ سے یہ ہوتا چلا آیا ہے، حملہ اسرائیل نے کیا ہے، حملہ امریکہ نے کیا ہے، اور ایران جو عرصہ دراز سے یہ دعویٰ کر رہا ہے کہ ہم اسرائیل کو، ہم ہی وہ ملک ہے اسلامی جو اسرائیل کو جواب دیں گے، آج اس دعوے کی تکمیل کا وقت آیا ہے تو اس نے قطر کے اوپر میزائل پھینک دیا، اس نے یو اے ای کے اوپر میزائل پھینک دیا، اس نے اردن کے اوپر میزائل پھینک دیا، اس نے کویت کے اوپر میزائل پھینک دیا، اور آخری اطلاعات کے مطابق اس نے سعودی عرب ریاض کے اوپر میزائل پھینک دیا۔ جس طرح ایران کے اوپر اسرائیل اور امریکہ کا حملہ قابل مذمت ہے، بعین اسی طرح ایران کی طرف سے ان ممالک کے اندر حملہ بھی قابل مذمت ہے، لیکن سوشل میڈیا کی بورڈ واریئرز کا کیا کیا جائے؟ نہ عالمی قوانین یا عالمی اصطلاحات، نہ بین الاقوامی حدود، نہ بین الاقوامی سرحدوں کے قوانین کا ان کو پتا ہے۔ وہ آگے سے یہ کہیں گے کہ علامہ صاحب وہ انہوں نے امریکی اڈوں پہ حملہ کیا، وہ جو سعودی عرب کے اوپر حملہ نہیں ہوا، ریاض میں امریکی اڈے پہ ہوا ہے، کویت میں امریکی اڈے پہ ہوا ہے، آپ کو کیا تکلیف ہے؟ اللہ کے بندوں کچھ عالمی قوانین ہیں، اگر تو ان امریکی اڈوں کو چھوڑیے، سعودی عرب سے، قطر سے، کویت سے بھی ایران کے اوپر میزائل داغا جائے تو ایران کو اپنے دفاع کا حق ہے، اور اگر ان امریکی اڈوں سے داغا گیا پھر تو بالاولیٰ حق ہے، لیکن صرف پروپیگنڈا اور جھوٹ کی بنیاد کے اوپر یہ بین الاقوامی قانون ہے۔ آپ ان اڈوں کی بات کرتے ہیں، امریکن ایمبیسی ہو، اسرائیلی ایمبیسی ہو، کسی وطن کے اندر موجود ہو، سعودی عرب کے اندر یا پاکستان کے اندر امریکن ایمبیسی کے اوپر میزائل آ کے لگے، وہ امریکن ایمبیسی کے اوپر حملہ تو تصور ہوگا، لیکن کیا پاکستان کی سوورینٹی کے اوپر حملہ نہیں ہے؟ ناظرین، معروف اسلامی اسکالر جاوید احمد غامدی صاحب نے آیت اللہ خامنئی کی شہادت پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے مسلمانوں کو ایک بہت ہی خوبصورت پیغام دیا ہے، چلیں ان کا یہ پیغام سنتے ہیں۔ ہم سب کے لیے انتہائی افسوسناک واقعہ ہے، اس طرح کے سانحات پوری تاریخ پر اثر انداز ہو جاتے ہیں۔ عام انسانی سطح پر بھی ہم میں سے ہر شخص اس طرح کی کوئی چیز دیکھتا تو متاثر ہوتا۔ یہ تو ہمارے بھائیوں کے ساتھ معاملہ ہوا ہے، اس لیے انا للہ و انا الیہ راجعون، یہ اختلافات کو بیان کرنے کا موقع نہیں ہوتا۔ اس وقت ہم سب کو دست بدعا ہونا چاہیے کہ اللہ پروردگار عالم ان سب لوگوں کی سیئات سے درگزر فرمائے، ان کے حسنات کو قبول کرے اور ان کی نیت اور ان کے خلوص کا ان کو اجر عطا فرمائے۔ ہم ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے بعد جو لوگ ذمہ داری سنبھال رہے ہیں ان کو توفیق دے کہ وہ یہ سمجھیں کہ اس دنیا میں معاملات کس طرح ہوتے ہیں، اللہ کے کیا قوانین کار فرما ہیں، ان میں علم، بصیرت اور حکمت کے کیا تقاضے ہوتے ہیں، اور اگر کوئی کام کرنا ہے، کوئی رائے قائم کرنی ہے، کوئی بڑا فیصلہ کرنا ہے تو اس میں کن چیزوں کو ملحوظ رکھنا چاہیے۔ میرے بارے میں سب لوگ جانتے ہیں کہ میں برسوں سے ایک ہی بات مسلمانوں کو کہہ رہا ہوں، اور وہ یہ کہ ان کے ساتھ جو حادثہ پہلی جنگ عظیم کے موقع پر ہو گیا تھا وہ اس کے مضمرات کو سمجھے۔ عالمی سطح پر اتنی بڑی شکست کے بعد ان کے سب معاملات فاتحین کے سپرد ہو گئے، اور یہ انہی کے فیصلے ہیں جن کے تحت اس وقت دنیا کا نظام چلایا جا رہا ہے۔ اس میں جو کچھ اللہ تعالیٰ کی عنایت اور کرم سے میسر آ گیا ہے اس پر اس کا شکر ادا کریں اور اپنی تعمیر کے لیے سرگرم رہیں۔